सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाकर 23 की जाएगी। जजेस की तादाद में इजाफे का बिल जुमे को कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। ज़राए का कहना है बिल हुकूमत की जानिब से पेश किया जाएगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी तरमीम पर मुशावरत जारी। अरकान को ऐवान में अपनी मौजूदगी यकीनी बनाने की हिदायत। पीटीआई ने पंजाब इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स तश्कील का फैसला चैलेंज कर दिया। सलमान अकरम राजा ने सुप्रीम कोर्ट के 30 सितंबर फैसले पर नजरसानी दायर कर दी। दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया। इलेक्शन ट्राइब्यूनल का जज कौन होगा, ये फैसला चीफ जस्टिस का इख्तियार है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुलाकात इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स तब्दीली की वजह नहीं बन सकती। चीन पाकिस्तान का काबिल एतमाद दोस्त। चीन की तरक्की दुनिया के लिए मिसाल है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा चीन के यौम तासीस पर चीन की हुकूमत और अवाम को मुबारकबाद पेश करते हैं। ये लम्हा पाक चीन ताल्लुकात के लिए अहमियत का हामिल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना। वज़ीर आज़म सऊदी अरब में सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म कल कतर रवाना होंगे। वज़ीर आज़म की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से भी मुलाकात मुतवक्के। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर गुफ्तगू होगी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, अब्दुल अलीम खान, मुसद्दिक मलिक, जाम कमाल और अता तारड़ वज़ीर आज़म के हमरा हैं। कार सरकार में मुदाखलत का केस। ईमान मज़ारी और हादी अली चट्ठा का 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने महफूज फैसला सुनाया। पेशावर हाई कोर्ट का बुशरा बीबी को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार न करने का हुक्म। अटॉर्नी जनरल को बुशरा बीबी के मुकदमात की तफसीली रिपोर्ट 14 दिन में जमा कराने का हुक्म। साहब नवंबर में इंशाल्लाह बाहर आ जाएंगे और ये कम्युनिकेशन गैप जो है ये खत्म हो जाएगा। डोनाल्ड लू के कहने पर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को सुबुकदोश किया गया और इमरान खान साहब को निकाला गया एक साजिश के जरिए। तो ये भी कोई बईद नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप के जीतने के बाद जो है आपकी सारी जो है स्विंग हो जाए। बानी पीटीआई नवंबर में बाहर आ जाएंगे। पीटीआई रहनुमा लतीफ खोसा का प्रोग्राम बाखबर सवेरा में दावा। कहा बानी पीटीआई ने डील करनी है, न मुल्क से बाहर जाना है। उन्हें अदालतों से ही रिलीफ मिलेगा। अमरीकी इलेक्शन का भी असर होगा। अगर डोनाल्ड लू के कहने पर पीटीआई की हुकूमत खत्म की गई है तो कोई बात नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप की कामयाबी के बाद मामला स्विंग हो जाए। लतीफ खोसा का कहना था जुडिशल कमीशन का हिस्सा बनने का मतलब आईनी तरमीम तस्लीम करना नहीं बल्कि निज़ाम में शामिल होकर मौक़िफ़ बयान करना है। हुकूमत को खुली छूट दी तो राजा रियाज की तरह फ्रेंडली अपोजिशन लीडर बनाकर तबाही मचा देगी। राय जरूर है और फॉरवर्ड ग्रुप कोई नहीं है। सब खान साहब की क़ियादत में मुत्तहिद है। सर फवाद चौधरी साहब बार बार आने की कोशिश कर रहे हैं। आप देख रहे हो ना, ये खान साहब की जियाल है। सर फवाद चौधरी साहब को ले रहे पीटीआई में। देखो वो तो खान साहब फैसला करेंगे, सारे फैसले खान साहब। पार्टी में इख्तलाफ नहीं, इख्तलाफ राय है। कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं, सब बानी की क़यादत में मुत्तहिद हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं पार्टी में वर्कर्स और लीडरशिप की एक हैसियत है, सबको सुना जाता है। फवाद चौधरी को पार्टी में लेना है या नहीं फैसला बानी करेंगे। अली मोहम्मद खान का कहना है जोर जबरदस्ती से आइन में तरमीम करना ऐसा ही है जैसे आइन को मुअत्तल किया जाए। सलमान अकरम राजा ने कहा फैसले अब सड़कों पर हो गए जब 4 लाख लोग बाहर निकलेंगे। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात के लिए पोलिंग जारी। हामिद खान और आसमा जहांगीर ग्रुप के उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। हामिद खान ग्रुप की जानिब से मुनीर अहमद काकड़ जबकि आसमा जहांगीर ग्रुप की तरफ से मियां मोहम्मद रऊफ अता सदर के उम्मीदवार हैं। मजमूई तौर पर 4021 वकला किराए दही इस्तेमाल कर रहे हैं। सिंध से ताल्लुक रखने वाले 683 वकला कराची, हैदराबाद, सक्खर में वोट कास्ट करेंगे। 3 दिन हो चुके हैं। हयाताबाद की फैक्ट्री में लगने वाली आग अब तक नहीं बुझाई जा सकी।
تاجروں کا کہنا ہے ریسکیو آپریشن معیاری نہیں تھا. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں وزیر اعلیٰ نے متاثرین سے ہمدردی کا اظہار کرنے کے بجائے نمک پاشی کی. ہماری 1122 کی گاڑیاں سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہوئیں. عوام کے ٹیکس کے پیسوں پر اسلام آباد میں جلسے جلوس کیے جا رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہید ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی کو 1 ماہ میں ایم ڈی کیٹ دوبارہ لینے کا حکم دے دیا. پی ڈی ایم سے رپورٹ کے مطابق ایم ڈی کیٹ پیپر میں سوالات آؤٹ آف سلیبس تھے. فیصل آباد میں 2 طلبہ کے قتل میں ملوث 3 پولیس اہلکاروں سمیت 4 مجرموں کو سزائے موت کا حکم. 20-20 لاکھ روپے جرمانے کی بھی سزا. مجرمان میں ہیڈ کانسٹیبل اصغر علی، کانسٹیبل فلک شیر، فیصل اور عزرا کار وقاص شامل. اگست 2018 میں موٹر سائیکل سوار طلبہ ارسلان اور عثمان کو قتل کیا گیا. دوہرے قتل کو پولیس مقابلہ ظاہر کرنے کی کوشش کی گئی تھی. بالائی علاقوں میں سردی نے دستک دے دی. مانسہرہ کے بالائی علاقوں میں برف باری. بابو سر ٹاپ پر 1 فٹ برف پڑ چکی. ٹریفک عارضی طور پر بند. دیامر کے بالائی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی برف باری. کالام میں برف باری سے وادی کی خوبصورتی بڑھ گئی. محکمہ موسمیات کی اسلام آباد، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر میں بادل برسنے کی پیشگوئی. پہاڑوں اور برف باری اور میدانی علاقوں میں اعلی باری کا بھی امکان. کراچی سمیت سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم. لاہور آج بھی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر. شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 523 تک پہنچ گیا. لاہور اور گرد و نواح میں ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے آپریشن. آج 2 فیکٹریاں سیل کی گئیں. رواں ماہ تقریباً 2500 سے زائد دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو تحویل میں لیا گیا. 469 فیکٹریاں اور بھٹے مسمار، 338 ایف آئی آر کاٹی گئی ہیں. مودی حکومت نے امریکہ اور کینیڈا میں جاسوسی کا پورا نیٹ ورک قائم کر رکھا ہے. سکھ علیحدگی پسند رہنما گرپت ونت سنگھ کا ویڈیو پیغام. کہا امریکہ میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کے قتل کی ناکام سازش کا نشانہ بننے والے گرپت ونت سنگھ نے امریکہ اور کینیڈا کی حکومت پر زور دیا کہ وہ مودی کے خلاف سخت رویہ اختیار کرے. مودی حکومت کو دوسرے ملکوں میں پرتشدد کارروائیوں کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے. جاسوسی میں ملوث بھارتی قونصل خانوں کو مستقل طور پر بند کرنے کا مطالبہ کر دیا. وزیر اعظم کی ہدایت پر کراچی ایئرپورٹ سے لبنان اور غزہ کے لیے امدادی سامان کی ایک اور کھیپ روانہ کر دی گئی. ترجمان این ڈی ایم اے کا کہنا ہے جہاز 17 ٹن امدادی سامان لے کر بیروت پہنچے گا. امدادی سامان میں ادویات، تیار کھانا، چاول، خیمے، گرم کپڑے اور خشک دودھ شامل ہے. لبنان اور غزہ کے لیے مجموعی طور پر 1610 ٹن امدادی سامان بھجوایا جا چکا ہے. شمالی غزہ میں اسرائیلی فورسز کا محاصرہ. 25 روز سے 1000 افراد شہید. بیت الاحیاء میں اسکول پر بمباری میں 7 افراد جان سے گئے. اسرائیل نے اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی اونروا پر پابندی لگا دی. اسرائیلی پارلیمنٹ نے اونروا سے تعلقات منقطع کرنے اور اسے دہشت گرد تنظیم قرار دینے کی بھی منظوری دے دی. اونروا کے چیف فلپ لازن نے کہا اسرائیلی پابندی ناقابل قبول ہے. اقوام متحدہ، برطانیہ، آسٹریلیا سمیت دیگر ممالک نے اونروا پر اسرائیلی پابندی کو مسترد کر دیا. کھلاڑیوں سے سوال کرنا میرا حق ہے. شان مسعود بیٹے کی طرح ہیں. رمیز راجہ کا شان سے متنازع سوالات پر وضاحتی بیان. کہا سوشل میڈیا پر بات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا. مقصد کسی کو نیچا دکھانا نہیں تھا. شان کو بیٹنگ میں غلطیاں دور کرنے کا کہا تھا. اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی سے کپتان محمد رضوان اور نائب کپتان سلمان علی آغا کی ملاقات. چیئرمین پی سی بی نے کہا آسٹریلیا اور زمبابوے سیریز میں قوم کو اچھی کارکردگی کی توقع ہے. امید ہے آپ کی قیادت میں ٹیم بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرے گی. کھلاڑی اگر ٹیم بن کر پرفارم کریں گے تو کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا. کپتان محمد رضوان اور نائب کپتان سلمان علی آغا نے بھرپور اعتماد کرنے پر محسن نقوی کا شکریہ ادا کیا.